अस्सलाम वालेकुम। हमारे देखने वाले सुनने वाले सभी सामीन को खुश आमदीद। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। एक बद्दू आया सहाबी का, या रसूल अल्लाह, मेरा बाप मुझसे पूछे बगैर मेरे माल को खर्च कर देता है। आपने फरमाया बुलाओ भाई। जब उसे पता चला कि मेरे बच्चे ने मेरी शिकायत की है तो उसे बड़ा दुख हुआ। तो उसने दिल ही दिल में चंद अशार पढ़े, ज़बान पे अदा नहीं, दिल में आए। तो जब वो मस्जिद में एंटर हुआ तो जिब्रील पहले आए बैठे थे कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहे हैं इससे कहो कि पहले वो अशार सुनाए जिसको इसके कानों ने नहीं सुना, लेकिन अल्लाह ने मिन फौक़ अर्श ही सुन लिया है, अर्श के ऊपर अल्लाह ने सुन लिया है। तो आपने उससे इरशाद फरमाया कि तुम्हारी बात हम सुनते हैं बाप बेटे की, लेकिन पहले वो शेर सुनाओ जो तेरी ज़बान से अदा नहीं हुए, तेरे कानों ने नहीं सुने, तेरे दिल की गूंज थी और तेरे दिल की आह और फरियाद थी जो दिल ही में घुट के रह गई, उसे अल्लाह ने सुना है। वो कहता है सुनाओ। कहने लगे या रसूल अल्लाह, आपका रब हर वक्त हमारे ईमान को आप पर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाता रहता है। उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। ये चंद मेरे दुख भरे ख़यालात अल्फाज की शक्ल में ढले, लेकिन मेरी बज़्म तस्वुर में ही रहे और वहीं दफन हो गए, बाहर नहीं निकले। मेरी ज़बान से अदा नहीं हुए, मेरे कानों ने नहीं सुना, आपके रब ने सुन लिया। अब मैंने कहा अच्छा बताओ तूने कहा क्या था? वो कहता है मेरे बेटे, जिस दिन तू पैदा हुआ हमने अपने लिए जीना छोड़ दिया। ओए होए होए, हम तेरे लिए जिए। तेरी माँ तुझे दूध पिलाती थी, मैं तेरे लिए रोटी के नवाले लाता था। मेरी सारी कमाई पहली और आखिरी सब तेरे ऊपर लगती थी। तुझे खुश देखते थे तो खुश होते थे, तुझे रोता देखते थे तो हम रोते थे। जब तू कभी बीमार हो जाता था तो तेरे सराने बैठकर हम सारी रात रोते थे और दुआएं करते थे, या अल्लाह हमारे बच्चे को बचा दे, हमारे बच्चे को सेहत दे दे। इस तड़प में सारी सारी रात मैं जागता था। तेरे लिए मैंने अपना सब कुछ लगा दिया, अपने लिए जीना छोड़ दिया। अब या अल्लाह हमारे बच्चे को बचा दे, हमारे बच्चे को सेहत दे दे। इस तड़प में सारी सारी रात मैं जागता था। तेरे लिए मैंने अपना सब कुछ लगा दिया, अपने लिए जीना छोड़ दिया, अपनी ख्वाहिशात को दबाया, तेरी हर ख्वाहिश को पूरा किया। तुझे मुस्कुराने के लिए, तुझे हंसाने के लिए मैं धक्के धोड़े खाता रहा। कभी गर्मी लू की झुलसा देने वाली रेत और कभी सर्दी के सर्द हवा के थपेड़े, लेकिन मैं इन दोनों से गुजरता हुआ तुझे पालने की खातिर अपने आप को खपाता रहा। बेटा, मैंने अपने हड्डियों का रस भी तेरे अंदर डाल दिया। सिर्फ कमाई नहीं, मैंने अपने हड्डियों का रस तेरे अंदर डाला। मैंने जो कुछ था तेरे ऊपर कुर्बान किया। तुझे मुस्कुराता देखकर मैं अपने गम भूलता था, तुझे हंसता देखकर मुझे दुख भूल जाते थे। और फिर आहिस्ता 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 मेरी हड्डियों का गूदा, मेरी कमाई तेरे अंदर गई और तू एक खूबसूरत दरख्त की तरह बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। और मेरी बुढ़ापे ने कमर झुका दी और मैं झुकता चला गया, झुकता चला गया। मेरा ख्याल था कि जैसे मैं इसकी उंगली पकड़ के चलता था, अब मेरी बारी है, ये मेरी उंगली पकड़ के चलेगा। जैसे मैं इसे सीने से लगाता था, प्यार करता था, झूले झुलाता था, बाग में ले जाता था, ये सारी उसकी ताबीरात के अंदर दाखिल है, अल्फाज में नहीं है। तो
مجھے خیال آتا تھا جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا نا تو میرا بیٹا بھی مجھے ایسے ہی لے کے پھرے گا، میرا بیٹا بھی میری سنے گا۔ یہ 100 دفعہ پوچھتا تھا یہ کیا ہے، اور میں ہر دفعہ جواب دیتا تھا یہ ہے۔ تو اب میں بوڑھاپے میں اس سے بات کروں گا، یہ میری بات سنے گا۔ میں اس کو نوالے کھلاتا تھا، یہ مجھے روٹی کھلائے گا۔ میں اس کا انگلی پکڑ کے چلتا تھا، یہ میرا ہاتھ پکڑ کے چلے گا۔ میری کمر بڑھاپے نے جھکا دی اور میں ایک خشک پیڑ کی طرح ہو گیا، اور جوانی نے تیری کمر کو سیدھا کیا اور تو ایک تر و تازہ درخت بن گیا۔ تو مجھے خیال آیا کہ میں نے 20 سال اس بچے کو پالا ہے، ابھی اپنی ماں اور باپ کو دیکھے گا، لیکن ایک دم اچانک کیا ہوا؟ فلما بلغت السن والغایۃ الیہا مدی ما فیک کنت اؤمل، جب تو اس عمر کو پہنچا جس میں ہماری امیدیں تیرے ساتھ لگ گئیں، ہمیں بڑھاپے نے بے آسرا کر دیا اور تیری جوانی نے تجھے ہمت دے دی، تو ہمارا خیال آیا کہ اب یہ ہمارے ساتھ وہی کرے گا جو ہم نے اس کے ساتھ کیا۔ لیکن کیا ہوا؟ تو اتنا بدتمیز ہوا، تیری زبان چھری بن گئی، تیرا رویہ زہر بن گیا، اور میری ساری زندگی کی محنت کا بدلہ تو نے مجھے نافرمانی سے دیا، بد اخلاقی سے دیا، بدتمیزی سے دیا۔ میں حیرت بھری نظروں سے تجھے دیکھتا رہا، اور میں اپنی پچھلی 20 سالہ زندگی کو جھٹلاتا رہا کہ میرے خیال میں میں اس کا نوکر ہوں اور یہ میرا مالک، میں اس کا باپ نہیں، میں اس کا نوکر ہوں۔ ماں باپ کے ساتھ ایسا کوئی نہیں کرتا ہے، یہ میرا مالک ہے اور میں اس کا نوکر ہوں، اس لیے مجھے ڈانٹ رہا ہے۔ کہا بیٹا جب تو نے میری ساری زندگی کی محنتوں کا بدلہ بدتمیزی سے دیا، گالی گلوچ سے دیا، دھکے دے کر باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں، تو بیٹا میں یہ سمجھا کہ تو نے ایک خواب دیکھا تھا، تو نے ایک خواب دیکھا تھا کہ تو باپ ہے اور یہ بیٹا ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ مالک ہے اور میں نوکر ہوں۔ تو میرے نبی کی آنکھوں سے آنسو، یہ ساری داڑھی تر ہو گئی، تو آپ نے اس کے بچے کو گریبان سے پکڑا اور جھٹکا دے کر دھکا دے کر دفع ہو جا، انت و مالک لابیک، تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے۔